बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, अब हमारा टॉपिक है चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट, बच्चों की नफ्सियात के माहिरीन। नफ्सियात की ऐसी शाख जिसमें इंसानी ज़िंदगी के तमाम मराहल का मुतालिया किया जाता है। तमाम मराहल से मुराद लेकर ये है कि पैदा होने से उसके डेथ टिल डेथ तक के सारे अदवार जो हैं वो उसमें शामिल होते हैं। तो इसे नशोनुमा या नमूई नफ्सियात डेवलपमेंटल साइकोलॉजी कहते हैं। नशोनुमा का दायरा जो है वो तमाम उम्र पर मुहित है। तो फिर इस वजह से बच्चों की जो चाइल्ड साइकोलॉजी, एडोलसेंट साइकोलॉजी, नफ्सियात बलोगत, जवानी की नफ्सियात और बुढ़ापे की नफ्सियात, तो नफ्सियात के वो माहिरीन जो बच्चों की नशोनुमा के मराहल और उससे मुतल्लिका मसाइल और उससे मुतल्लिका फ़ैक्टर्स जो हैं वो उसका तफसीली जायज़ा लेते हैं, वो बच्चों की नफ्सियात के माहिरीन कहलाते हैं, यानी चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट कहलाते हैं। यह माहिरीन दरअसल इंसानी फ़ितरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं का मुतालिया करते हैं कि इंसानी फ़ितरत के मुख्तलिफ़ पहलू कौन से हैं। वो अपने इंटरव्यू, मुशाहदात, जो उनकी अपनी ऑब्ज़र्वेशंस होती हैं, जो उनके अपने तजर्बात होते हैं, उनको इकट्ठा करके उन्होंने उसकी बुनियाद पर अपने जो हैं वो नज़रियात कायम किए हुए होते हैं और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अमूर में उनसे रहनुमाई आगाही हासिल करते हैं। ये माहिरीन बयान करते हैं कि बच्चों की परवरिश कैसे की जाए, उनको बिगड़ने से कैसे बचाया जाए, आमोजिश को मौसर यानी लर्निंग, बच्चों जो लर्न करते हैं, वो जो सीखते हैं, उस अमल को कैसे मौसर इफ़ेक्टिव बनाया जाए, बच्चों को मुताबकत हासिल करने के क्या क्या तरीके सिखाए जाएँ कि वो सोसाइटी में इजीली एडजस्ट हो सकें, उनकी दिलचस्पियों और मोटिवेशन को भी कैसे बेदार किया जाए। नशोनुमा के मुख्तलिफ़ पहलू हैं जिसमें जिस्मानी नशोनुमा है, नफ्सियाती नशोनुमा है, समाजी नशोनुमा है, गुफ्तगू की और वकूफ़ी नशोनुमा है। जिस्मानी नशोनुमा से मुराद वो तब्दीलियाँ हैं जो फ़र्द के पूरे जिस्म में अज़ा की पुख्तगी की बदौलत पैदा होती हैं। ख़ास उम्र तक जैसे जिस्मानी तब्दीलियों का सिलसिला जारी रहता है, जिस तरह फ़र्द का कद सारी उम्र नहीं बढ़ता, इसी तरह से उसके अंदरूनी अज़ा और जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों के साइज़ भी जो हैं वो ख़ास दर्जे तक बढ़ने के बाद रुक जाते हैं। वो तब्दीलियाँ जो फ़र्द के एहसासात और जज्बात में वक़्त के साथ साथ पैदा होती हैं, वो नफ्सियाती तब्दीलियाँ कहलाती हैं कि उसके जहन में, सोच में, जज्बात में वक़्त के साथ साथ तब्दीलियाँ पैदा होती रहती हैं। समाजी नशोनुमा में बच्चा जो है वो माशरती इक़दार सीखता है, सकाफ़त सीखता है, अपने विरसे के बारे में सीखता है। बच्चे का अपनी ज़ुबान के अल्फाज और अदायगी पर कुदरत हासिल करना गुफ्तगू की नशोनुमा कहलाता है कि वो अल्फाज बोलना और फ़िक्रे बनाना सीख लेता है। बच्चा अपने गिरदो पेश बोली जाने वाली ज़ुबान सीखता है। इसी तरह से वो पेचीदा ज़हनी निज़ाम को सीखना और सोच, फ़िक्र, रीज़निंग, ये सारी चीज़ें सीख लेता है। माहिरीन नशोनुमा के तमाम पहलुओं का जायज़ा लेते हैं ताकि नशोनुमा का कोई जो है वो मियार वज़ा कर सकें, और इसके लिए वो डिटोरिएशन यानी जहनी इन्हतात और फ़तानत की पेशगोई की जा सकती है कि एक बच्चा जहनी तौर पर पेशेमानदा होगा या जहनी तौर पर जीनियस होगा। नीज़ बच्चे का मुतालिया हर पहलू से करना भी आसान हो जाता है। अगर बच्चों की कमज़ोरी का भी पता चला लिया जाए तो फिर उसमें यह है कि उसका सद्देबाब करना आसान हो जाता है। माहिरीन बच्चों की नफ्सियात के ज़िमन में विरसे और माहौल का जिक्र करते हैं कि विरसा जो पेरेंट्स से वो चीज़ें लेकर आते हैं और जो हमारा माहौल है वो उसकी जो परवरिश है उसमें बड़ा अहम रोल प्ले करता है। और मुख्तलिफ़ माहिरीन अपने नज़रियात से इन दोनों अवामिल की जो है वो वजाहत भी करते हैं, लेकिन ये तय किया गया है कि विरसे में मुंतकिल होने वाले रुझान उसी वक्त फलते फूलते हैं जब उसको माहौल भी अच्छा दिया जाए। एक बच्चा बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, आप उसे ईंटों के भट्टे पे ईंटें बनाने के लिए लगा दें तो वेयर इज़ इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस उसी वक्त नरिश होगी ना जब आप उसे इन्वायरमेंट भी अच्छा देंगे, माहौल भी अच्छा देंगे, ताकि जो उसकी जहानत है वो फलने फूलने का उसे मौका मिल सके। तो माहौल मिलना भी बड़ा ज़रूरी होता है। ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। माहौल और विरसा एक दूसरे के बगैर बेमानी है। अगर माहौल अच्छा मिल रहा है लेकिन विरसे में उसे कुछ नहीं मिला तो वो बेकार है, लेकिन अगर माहौल अच्छा नहीं है, विरसा मिला, तो वो भी बेकार है अगर दोनों इकट्ठे नहीं हैं। तो नशोनुमा के मुख्तलिफ़ पहलुओं का मुतालिया करना ही काफ़ी नहीं, बल्कि माहिरीन जो है वो नशोनुमा के मदारिज के बारे में तफसील जो है वो हासिल करते हैं। नशोनुमा के मदारिज हैं, बच्चे की ज़िंदगी का आगाज़ दुनिया में तकरीबन 9 माह पहले ही हो चुका होता है जब वो बच्चा बनने का प्रोसेस शुरू होता है। सबसे पहले है कबल अज़ विलादत का दौर, जिसको हम कहते हैं प्री नेटल डिवेलपमेंट। बच्चे की तख्लीक की इब्तदा जो है वो एग्स और स्पर्म्स के मिलने से होती है और इस मौके पर इनको ज़ाइगोट कहते हैं। योगे में जो है वो 23 क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 जोड़े होते हैं क्रोमोसोम्स के, यानी एक 23 में एक जोड़ा एक बाप की तरफ से और एक माँ की तरफ से, टोटल 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। आइन खलियात की मुशाहबत या मुख्तलिफ वरासती असरात पर मुनहसर है कि बच्चे में किसकी खसूसियात या शबाहत नज़र आएगी। वो ददियाल का फैक्टर ज़्यादा उस पर लागू होगा या ननियाल उसमें ज़्यादा आएगा, ये उसके जीन्स जो हैं वो डिसाइड करते हैं। और बवक्त पैदाइश बच्चे की सेहत वज़न का बगौर मुशाहिदा किया जाता है कि बच्चा सेहतमंद है या शुरू से उसे कोई प्रॉब्लम है या उसे कोई और मसला तो नहीं। उसके बाद है इन्फेंसी तफूलियत। पैदाइश से बाद का अरसा जो है वो तफूलियत कहलाता है। इसका दुरानिया 2 या 2.5 साल तक होता है।
اس دورانیے میں بچہ پہلے اضطراری حرکات شروع کرتا ہے، یعنی ہاتھ پاؤں مارنا، انگوٹھا چوسنا، رونا، اور پھر بچے میں دیگر تبدیلیاں آنے لگتی ہیں، اس کے قد اور وزن میں اضافہ ہونے لگتا ہے۔ پہلے سال میں بچوں کی نشوونما کی رفتار بڑی تیز ہوتی ہے کہ ایک بچہ جو سر نہیں سنبھال سکتا اور اس کے سر کے نیچے رکھ کے بازو رکھ کے یا اس کو بستر میں لٹا کے ہم لوگ اٹھاتے ہیں اس میں، وہ بچہ چلنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ رینگنے، بیٹھنے اور عمل چلنے کا سارا عمل بھی تیز ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کی حرکت، موومنٹ، سننا، چھونا کسی چیز کو، وہ بصارت بھی تیز ہو جاتی ہے۔ بچپن، طفولیت کے بعد بچپن کی حدود شروع ہوتی ہے۔ یہ دور عام طور پر 3 حصوں میں بانٹ دیا جاتا ہے، یعنی ابتدائی بچپن جسے ٹوڈلر ایج کہتے ہیں، یہ قبل مکتبی دور ہے، یعنی اسکول جانے سے پہلے کا ٹائم۔ بقیہ 2 ادوار کو وسطی بچپن، تاخیری بچپن اور یا لڑکپن کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ بچوں کی نفسیات میں بلوغت کے آغاز تک مشاہدات اور مصالبے، یعنی بچپن میں بلوغت سے پہلے والے تمام پیریڈ کا جو چینجز ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ قبل مکتب دور میں بچہ بھاگنے، دوڑنے اور بہت سی سرگرمیوں کے لائق ہو جاتا ہے، خوب گفتگو کرتا ہے، کھیل کود میں مصروف ہو جاتا ہے۔ اسکول نہیں جاتا اس دور میں تو اس کے سماجی تعلقات تو زیادہ نہیں ہوتے، لیکن بچے کے گھر والوں تک ہی محدود ہوتے ہیں، یا ارد گرد کے بچے جو اس کے ساتھ کھیلتے ہیں ان تک وہ محدود ہو جاتا ہے، اور یہ اس دوران جو ہے وہ سوشلائزیشن پروسیس تیز ہو جاتا ہے، یعنی سماجیت کا عمل تیز ہو جاتا ہے، دوسرے لوگوں سے ملنا جلنا، سیکھنا، ان سے گیمز کے بارے میں باتیں سیکھنا، الفاظ نئے نئے سیکھ لینا۔ اور بچہ جب یہ سیکھنے کے عمل سے گزر رہا ہوتا ہے، اور سیکھنے کا جو عمل ہے وہ ساری زندگی جاری رہتا ہے۔ اس کے بعد ہے نشوونما کا عمل جو ہے وہ کبھی تیز ہو جاتا ہے، کبھی سست ہو جاتا ہے۔ قبل مکتب اور بعد کے دور میں بھی والدین کا انداز تربیت جو ہے وہ بڑا اثر انداز ہوتا ہے کہ والدین کا جو انداز تربیت ہے وہ حاکمانہ ہے یا آزادانہ۔ والدین حد سے زیادہ جو شفیق ہیں یا حد سے زیادہ لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، یہ دونوں چیزیں بچوں کو نیگیٹیولی افیکٹ کرتی ہیں۔ والدین کے انداز پرورش کے علاوہ دیگر بہن بھائیوں کی ترتیب ولادت بھی بچے کی زندگی میں بڑی اہمیت ہے۔ اگر دیکھیں نا کہ بچے کے اگر والدین سب بہن بھائیوں میں اعتدال کا رویہ رکھتے ہیں تو اس کے بہتر اثرات ہوتے ہیں۔ دوسری صورت میں بہن بھائی آپس میں لڑتے رہتے ہیں کہ آپ نے اس کو زیادہ پیار کرتے ہیں، مجھے کم کرتے ہیں، اس کو ہر چیز لے کے دیتے ہیں، مجھے نہیں لے کے دیتے۔ اور بہن بھائی کچھ خاندانوں میں تو بہن بھائی ایک دوسرے کے دوست بھی ثابت ہوتے ہیں، کچھ خاندانوں میں بڑے بچے کو چھوٹے کا نگہبان سمجھا جاتا ہے کہ تم چھوٹے بچے کو سنبھالو، اس کی کیئر کرو، اور سب سے بڑے بچے کی سے زیادہ ذمہ داری کی توقع کی جاتی ہے۔ یہ والدین کا طرز عمل ہے کہ وہ بچوں کو حسد اور جاریہ جیسے جو عوامل ہیں ان سے دور رکھیں۔ بچوں کی نفسیات کے ماہرین نے مختلف ادوار کے حوالے سے اپنے نظریات وضع کیے ہیں جن کی مدد سے ہمیں بچوں کے کردار کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ ان میں جو بچوں کے نظریات سمجھنے کے لیے 2 لوگوں کی تھیوری بڑی امپورٹنٹ ہیں، ایک ایرکسن سائیکولوجیکل تھیوری اور جین پیاجے کوگنیٹیو تھیوری۔ یہ دونوں تھیوری جو ہے وہ بچوں کی شخصیت کو سمجھنے میں بڑی مدد کرتی ہیں۔ اس تمام دورانیے میں اگر بچے نارمل حالات سے گزر رہا ہو اور خاص کوئی پیچیدگی نہ ہو تو پھر ان کے تعلقات آپس میں متاثر نہیں کرتے۔ ماحول، جس طرح سے بچے پر وراثت کے اثر ہوتے ہیں اس طرح ماحول کا بھی اثر ہوتا ہے۔ قبل از ولادت کا ماحول اور بعد از ولادت کا ماحول۔ قبل از ولادت کا ماحول تو ایک مخصوص دورانیے تک محیط ہوتا ہے، لیکن دوران بچہ ماں کی صحت، خوراک، پریشانیاں اور جو صدمات اور ادویات سے شدید متاثر ہوتا ہے۔ اگر پریگننسی میں ماں کی خوراک اچھی نہیں یا وہ پریشانیاں لیتی ہے، صدمات اس کو پہنچتے ہیں یا وہ ادویات کو اس طرح کی استعمال کرتی ہے تو وہ بچے کو بہت نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ بعد از ولادت سے وہ خارجی ماحول ہے جس میں بچہ آنکھ کھولتا اپنے بہن بھائیوں، اساتذہ، ذرائع ابلاغ سب مل کر اس کا ماحول بناتے ہیں۔ پیرنٹس اس کو فیملی میں دیکھیں اس کو کیا سکھاتے ہیں، کس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں، بہن بھائی اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، وہ پھر کارٹون دیکھنا یا ٹی وی دیکھنا شروع کرتا ہے تو وہ اس کی شخصیت پر کیا اثر انداز ہوتے ہیں۔ والدین کے آپس کے تعلقات جو ہیں وہ بچے پر پھر بڑے اثر انداز ہوتے ہیں۔ اگر والدین کے آپس کے تعلقات اچھے ہیں تو بچے پہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ پڑتا ہے، ادروائز وہ نیگیٹیولی ہرٹ ہوتا ہے اس معاملے میں۔ والدین میں سے اگر کوئی ایک یا دونوں انتقال کر جائیں، بچے کو سوتیلے والدین سے جو ہے وہ سابقہ پڑ جائے، والدین کے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک نہ ہوں تو شخصیت پر شدید منفی اثرات آتے ہیں، وہ عدم تحفظ کا شکار ہو جاتا ہے اور کئی نفسیاتی مسائل اس کو شروع ہو سکتے ہیں۔ ماہرین کے ہر دور سے جو بچوں کے مطالعات ہیں وہ 2 طرح سے کیے جاتے ہیں، لانگیٹیوڈنل اینڈ کراس سیکشنل میتھڈ۔ ان دونوں طریقوں کو ملا کر بھی الگ الگ طریقہ۔ لانگیٹیوڈنل کا یہ ہے کہ اگر آپ نے 10 سال تک کے بچوں کو اسٹڈی کرنا ہے تو آپ نے وہی ایک بچے لینے ہیں جن کو آپ نے 1 سال کے میں جب تھے تب دیکھا، جب 2 سال کے ہوں گے تب، 3 کے تب، اور اس طرح سے آپ کو سالوں سال لگ جاتے ہیں ریسرچ میں۔ کراس سیکشنل اسٹڈیز میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے 1 سے 10 سال تک کے بچوں کا لینا ہے، آپ نے کچھ بچے 1 ایئر کے لے لیے، کچھ 2 کے، کچھ 3 کے، کچھ 4 کے، اس طرح سے آپ کو ایٹ اے ٹائم ساری ایجز کی جو کریکٹرسٹکس ہیں وہ میسر ہو جائیں گی۔